अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जुआम भी रहें, खुश आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अमीन। प्यारे बहन भाइयों, पठानी के आजकल जो हालात हो रहे हैं उसके बेटे के, इसके हवाले से मैंने उसकी 2-3 वीडियोस को देखा है। पठानी किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। पठानी बजाते खुद एक नाम है, एक ब्रांड है। अब उस ब्रांड को ना लोगों की नज़र लग चुकी है। वो ब्रांड अब मार्केट में वो काम नहीं कर रहा है जो उसको करना चाहिए। नहायत ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये माँ के नाम पर एक कलंक है। अपने ही बच्चों का यूज़ करके ये पैसा कमा रही है। जैसा कि मैंने आप लोगों को एक वीडियो में बताया था कि ये औरत और उसका बेटा, ये दोनों जो है ना, ये बिल्कुल झूठे और मकार किस्म के इंसान हैं। जो कुछ लोगों को दिखा रहे हैं उसमें कुछ भी हकीकत नहीं है। आज मैंने आप लोगों को पठानी की गुमशुदगी के हवाले से ही बात करनी है, तो वीडियो को फुल वॉच करें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन भी प्रेस कर दें। अब आप लोग देखें कि नंबर इनका चला होता है, चाहे इनकी वीडियो का डिस्क्रिप्शन हो, चाहे इनकी वीडियो का नीचे लिखा जाता है, चाहे स्क्रीन हो मोबाइल की, लेकिन ऊपर नंबर चल रहा होता है। अब इस नंबर को लेकर इन लोगों ने ना लोगों को बेवकूफ़ बनाना है। अब लोग कहते हैं कि ये माँ है, अपने बच्चों को घर से निकाल दिया, अपने बच्चों का कोई ख्याल नहीं रख रही है, अपना बेटा लोगों के सामने हाथ फैला रहा है, अपनी छोटी छोटी ज़रूरतों के लिए लोगों से वो अपील कर रहा है मदद की। माँ इतनी अर्निंग कर रही है, इतना अच्छा चैनल है, इतना अच्छा घर है उसका, तो माँ अपने बच्चे की क्यों नहीं हेल्प कर रही। इसके हवाले से 2-3 पहले भी मैंने वीडियोस अपलोड की हैं, लेकिन कुछ बहनों के मेरे पास आए थे, कमेंट मैसेज आए थे, उसके हवाले से मैंने बात करनी थी। तो अब जो मैं बात करूँगी आप लोगों ने ध्यान से सुनना है। एकदम से उस पठानी को गायब कर दिया गया। ये कहा गया है कि बानो पठानी किधर चली गई है। बानो पठानी कहीं भी नहीं गई है। उसको एक ऐसी जगह उन्होंने रखा है और ऐसा इन्होंने प्लान किया है कि इन्होंने लोगों से ना ज़्यादा से ज़्यादा पैसे निकलवाने हैं। आप लोग खुद इस बात को जानते हैं कि ये जो माँ बेटा हैं जहाँ भी जाएं ये दोनों एक साथ जाते हैं, लेकिन उस जगह कैमरा ये नहीं होता है, यूज़ नहीं होता कैमरा, क्योंकि अगर कैमरा यूज़ होगा तो लोग जो है ना इनकी एक एक बात को पहचान जाएंगे, एक एक बात को वो समझ जाएंगे कि ये दोनों जो माँ बेटा हैं ये सारा का सारा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। जो हालात जो हैं दुनिया को जो दिखाने हैं, जो दिखा रहे हैं ना, बात उसके बिल्कुल मुख्तलिफ तरफ जा रही है। क्योंकि ये लोग जो है ना ये 2 मुंह वाले नाग हैं, लोगों को डसना इनका मुश्किल है। अब आप लोगों को मैं बताऊं कि बानो पठानी वो अपने घर में ही है और वो लोग भी भूखे नहीं हैं, ना ही उसका शोहर और ना ही वो भूखे हैं, बल्कि इस औरत ने उन लोगों को एक ऐसे धंधे पर लगाया हुआ है जिससे ना वो अपनी मजलूमियत, अपनी गुर्बत दिखा दिखा कर पैसे बटोरते हैं। हालांकि ये दोनों माँ बेटा एक है, ना ही पठानी ने अपने बेटे को छोड़ा है और ना ही उसके बेटे ने अपनी माँ को छोड़ा है। एक ही जगह रहते हैं और सिर्फ ये लोगों से पैसे निकलवाने के लिए इस तरह के नाटक कर रहे हैं। जब भी यहाँ कहीं बाहर जाते हैं एक ही गाड़ी में जाते हैं, एक ही जगह बैठकर खाना खाते हैं, लेकिन बेटे से वो पैसे और बहू को यूज़ कर रही है पैसे की खातिर। क्योंकि ये जो शोर है इसका पठानी का ये दूसरा शोर है। अब पठानी ने अपने बेटे की शादी भी पठानी से ही की। अब बेचारी उससे बातचीत भी नहीं सही तरह से होती है, वो भी कभी उर्दू, कभी पंजाबी, कभी पश्तो, इस तरह से बात मिक्स करती है। तब उसका शोहर लोगों को समझाता है ना कि ये बात है। बच्चा भी पैदा हुआ है तब भी लोग उसको पैसे दें कि बच्चे की डिलीवरी हो सके, बच्चे की परवरिश के लिए भी लोग उसको पैसे दें कि बच्चा इस दुनिया में आ सके। इसके अलावा छोटे मोटी बीमारियां बच्चों में हो जाती हैं, उसके लिए भी पठानी के पास और न ही बेटे के पास पैसे, क्योंकि ये तो उनका अपना खून ही नहीं है ना।
یہ ہونے اوورسیز کا، تو اس کا خرچہ بھی سارا، اس کی پرورش کا خرچہ، اس کے اسکول جانے کا خرچہ، بڑا ہوگا اور اس کی شادی کا، اس کی کاروبار کا، یہ سارا کا سارا جاتا ہے اوورسیز کو۔ اب آپ لوگ خود اندازہ لگائیں کہ اس نے کبھی بھی اپنے بیٹے کے حوالے سے ایک بات تک نہیں کی۔ اگر جو بات ہے آپ کا بیٹا چھوڑ کے آپ کو چلا گیا، ماں باپ میں جو بھی ماں بیٹے میں بات ہوئی، تو آپ لوگ سوشل میڈیا پہ ہو، اب ہم لوگ بھی بات کریں آپ لوگوں پہ، سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں نا، ہم لوگ علیحدہ سے بات نہیں کر رہے، کیونکہ بات کرنے کے قابل ہو تو آپ لوگوں پہ بات کی جا رہی ہے نا۔ آپ نے اپنے بیٹے کو گھر سے نکالا یا جو بھی کیا، اس چیز کی آپ آ کے صفائی لوگوں کو دیں اور اس کی متعلق حقیقت بتائیں کہ آخر بات کیا ہوئی، آپ کے بیٹے اور بہو نے گھر کیوں چھوڑا، وہ گھر کیوں چھوڑ کے گئے، اس کے پیچھے ریزن کیا تھی۔ کون بندہ ہے جو اپنے بہو اور بیٹے کو گھر سے باہر کرے گا؟ کون ایسا انسان ہے جو اپنے گھر کی عزتوں کا مذاق اڑائے گا؟ کون ایسا بندہ ہے جو اپنی بنی بنائی عزت کو لوگوں کے پاؤں تلے روندے گا؟ میں کہتی ہوں یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ آج کل کوئی بکاری بھی ہے، گدھا گر بھی ہے، لیکن وہ بھی کسی کے نا آگے ہاتھ تو پھیلا لیتے ہیں، لیکن کسی کی باتیں سننا گوارا نہیں کرتے ہیں۔ وہ لوگ یہ ہرگز نہیں چاہتے ہیں کوئی ہمارے گھر کی متعلق بات کرے، کوئی آ کے ہمیں بازار میں یا کہیں بھی آ کے بےزتی کرے۔ ہر ایک انسان کی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے۔ ان لوگوں کے حوالے سے بھی لوگ مختلف طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ ریئیکشن والوں کو چھوڑیں، آپ ذرا پکڑیں جو ان کے ویورز ہیں۔ اب وہ اس چیز کے لیے ان سے پوچھ رہے ہیں کہ بتائیں، آپ بتائیں کہ اصل وجہ کیا ہے، لیکن یہ عورت وہ ہے جس کے کان پہ جوں تک نہیں رینگ رہی ہے، یہ اس کے بارے میں بتا ہی نہیں رہی ہے، یہ خود تو غلط ہو رہی ہے لیکن اپنے جو اوپر لگا ہوا یہ داغ ہے اس کو وہ ختم نہیں کری۔ اس کے پیچھے وجہ یہی ہے پیارے بہن بھائیوں، کیونکہ یہ عورت چاہتی نہیں ہے، یہ عورت چاہتی ہے کہ اس قصے کو مزید اچھالے، میں اپنے بیٹے کو لوگوں کے سامنے مظلوم ظاہر کروں، میں بولوں کہ میرا بیٹا اور بہو بہت زیادہ بری حالت میں ہے، ان لوگوں کی کوئی مدد نہیں کر رہا ہے۔ اب اگر بات کی جائے، اگر دیکھا جائے تو ماشاءاللہ سے اس کا بیٹا صحت مند ہے، وہ میں نے تو مزدوری کر کے بھی کام کر سکا، لیکن جب ہاتھوں کو لوگوں کے سامنے پھیلانے کی عادت پڑ جائے تو وہ ہاتھ اللہ کے سامنے نہیں پھیلائے جاتے، کیونکہ ضمیر ہمارا مردہ ہو چکا ہوتا ہے۔ ہم لوگ لوگوں سے مدد مانگتے ہیں، ان لوگوں سے مانگتے ہیں نا جو اللہ سے مانگتے ہیں، اور ہم لوگ انہی لوگوں سے مانگتے ہیں۔ تو اس عورت کو شرم آنی چاہیے، میں کہتی ہوں اس پٹھانی کو شرم آنی چاہیے، اس کو اپنا چینل بند کر دینا چاہیے کہ یہ اپنے بہو اور بیٹے کے متعلق لوگوں کو آگاہی دے کہ آخر ہوا کیا ہے، گھر کیوں چھوڑ کے گئے، اب میرے بیٹے کے ساتھ مسئلہ کیا ہے، وہ لوگوں سے کیوں مدد مانگ رہا ہے اور میں اس کی کیوں مدد نہیں کر رہی ہوں۔ ایک ماں ہو کے میرا بیٹا ہر ایک چیز کے لیے ترس رہا ہے، میں مدد نہیں کر رہی، تو لوگوں سے، ماں کو چھوڑ کر لوگوں سے کیوں مدد کر لے رہا ہے۔ اس کے متعلق ہم لوگ چاہتے ہیں کہ پٹھانی آ کے صفائی دے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوتی ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔